खस्सार का नया मिनिस्टर शामिर साहब की पुरानी पार्टी का रुकन मंतखब हुआ। इंतखाबात की शफाफियत ज़हरा ने अपनी निगरानी में कराई ताकि उसके आबाई खाक पर कोई नया मुनाफिक राज न कर सके। खस्सार की आवाम तो उसे ही वज़ीर आला बनाना चाह रही थी, जिस बाबत इलेक्शन से 2 रोज़ कबल सब हवेली में जमा भी हुए थे, लेकिन ज़हरान ने इनकार कर दिया। मुझे दूर दूर तक सियासत का कोई इल्म नहीं है, और फिर मैं उस ओहदे के लिए भी बहुत छोटा हूँ। आप सब ने मुझे इस काबिल समझा, इसके लिए मैं बहुत मशकूर हूँ, लेकिन अभी आप सब हकदार उम्मीदवार के लिए वोट कीजिए। रही खसार की और आप सबकी मदद की बात, तो हवेली के दरवाजे आप सबके लिए हमेशा खुले हैं। आप कभी भी मुझसे या दादा साहब से बात करने आ सकते हैं। ज़हरा ने बरामदे में दादा साहब के हमरा खड़े हुए आवाम की दरख्वास्त का जवाब दिया, साथ ही हमेशा उनका साथ देने की यकीन दहानी कराई। शहरी उसकी मीठी जुबान और बाअसर नसीहत से खुश होकर उसे दुआएं देते वापस जाने लगे। जिंदगी की भागदौड़ मामूल के मुताबिक चलने लगी। एक तरफ अदीफा का रिश्ता शामिर साहब के पुराने हमकार के पोते से तय पाया गया, तो दूसरी तरफ अबान के यहाँ बेटे की पैदाइश हुई। इस तरह लाल हवेली में डबल खुशियों की आमद हुई। शादी की तैयारियां जोरों शोर से चलने लगी। सोहरा ने अपनी कजन सिस्टर की शादी में किसी भी किस्म की कसर न छोड़ी। जितनी शान से नवाब यूशा अपनी बेटी को रुखसत करता, उतने ही मान से सोहरा ने अदीफा को रुखसत किया। खसदार समेत कोयटा में भी एक्स मिनिस्टर नवाब शामिर एहसानी के पोती की शादी चर्चे में रही। आला दर्जे को तो नवाजा गया, साथ ही अदना दर्जे की खातिर नवाजे में भी कमी न हुई। 1 माह बाद रुखसती के दिन मुनस्सा अपनी इकलौती औलाद से दूर होने से खूब रोई। वहीं बेटी को भी माँ के अकेले रह जाने का गम खाने लगा। अदू आपी, ये सिर्फ आपकी नहीं, मेरी भी माँ है। उन्हें कभी अकेला मत समझना। ज़हरा ने मुनस्सा चाची को संभालते हुए कहा। अदीफा दुल्हन के लिबास सिर्फ लिबास में सजी भीगी आंखों से मुस्कुराई। मुनस्सा चाची ने ज़हरान का बाजू मजबूती से थामे रखा। और खुद को भी तन्हा मत समझना, ये भाई अभी जिंदा है। उसने साथ ही अदीफा की भी हिम्मत बांधी। अदीफा और मुन्नज़ा दोनों हंसते हंसते फिर से रो पड़े। यो जुदाई और खुशी की मिली जुली नमी लिए रईसानी खानदान ने अदीफा को अपने नए सफर पर रवाना किया। सजी हुई गाड़ी नजरों से ओझल होने तक वो दादा पोता गेट पर खड़े उसे देखते रहे। शामिर साहब ने रश्क भरी नजरों से ज़हरान को देखा था। कम उम्र होकर भी वो अपने खानदान की हर जिम्मेदारी बहुत खूबी से निभा रहा था। उनके कहे अल्फाज दुरुस्त साबित हुए थे। महावीर सच में उनके बुढ़ापे का इंतजाम करके गया था। उस वक्त जहां उन्हें अब नॉर्मल महावीर और उसकी पैदाइश पर नाज हुआ था, वहीं अपने बाकी दोनों बेटों पर अफसोस, जिनको हसद और कीना पर अमाल खा गए। चलें दादा साहब। बारातियों के जाने के बाद ज़हरा ने अपना हाथ आगे किया। दादा साहब मुस्कुराए और उसका हाथ थाम कर हवेली के अंदर मुड़ गए। टूटे हुए लोग जब किसी के साथ जुड़ते हैं तो आखिरी सांस तक साथ निभाते हैं, क्योंकि वो जानते हैं महरूमियों और तन्हाइयों के साथ जीना कितना मुश्किल होता है। वो दोनों ही नफूस टूटे हुए थे। एक ने माँ बाप खोए थे और एक ने बच्चे। अब उन दोनों को एक दूसरे का ही सहारा था। मॉनसून की बारिशों ने गर्मी का जोर तोड़ दिया था। खासकर इस्लामाबाद में काफी खुशगवार मौसम था। अबान को पहली मर्तबा जहानी सतह पर अपनी पेंटिंग्स नुमाया करने का मौका मिला। उसे इस्लामाबाद में मुनक्किद होने वाले ऑल पाकिस्तान आर्ट एग्जीबिशन में हिस्सा लेने का दावतनामा मसूल हुआ। उस एग्जीबिशन में रसामी नक्काशी, साइंसी और तकनीकी आर्ट्स के साथ कल्चरल और ऐसे दीगर काविशों की नुमाइश की जा रही थी। अबान बहुत खुश था और अपने साथ फैमिली को ले जाना चाहता था, लेकिन दमीदा चूंकि नौजच्चा थी, इसलिए उसके साथ जाने से कासिर रही। मगर सच्चे दोस्ती का साया होते ज़हरा ने यह फ़र्ज़ निभाया। वो दादा दादी को भी साथ इस्लामाबाद ले गया, क्योंकि एग्जीबिशन के बाद इनफाल की सलाह मानकर वहीं से उसे दादी के मुमकिन इलाज के लिए उन्हें अपने साथ न्यूयॉर्क ले जाना था। एग्जीबिशन के दिन अबान ब्लैक सूट बूट में तैयार लॉबी में दाएं से बाएं चक्कर काट रहा था। उसी के जैसे ज़हरान भी डिनर सूट में मलबूसा वो उसे ढूंढता लॉबी में आया। अबान आज बड़े अरसे बाद अपनी दिमागी दबाव की जरिए असर लगा। चाचू रिलैक्स, सब बहुत अच्छा चल रहा है। सबको आपकी कारीगरी बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है, पर आपको वहाँ अपनी पेंटिंग्स के पास होना चाहिए। चलिए। ज़हरान ने उसे दिलासा दिया और हाथ से थाम कर अंदर ले गया। एग्जीबिशन हॉल में शायकीन का जोश अपनी मसाल आप था। हर कोई अपनी पसंद के मशगले हुनर की कतार में खड़ा नए आर्टिस्ट की नुमाइश को सराह रहा था। ऐसे ही अबान की पेंटिंग्स के आगे भी चंद शायकीन अपना नजरिया ख्याल का तबादला कर रहे थे। अबान लंबा सांस लेकर और थूक निकल कर गला तर करके उनके सामने आया। सर, इस पेंटिंग ने यहाँ मौजूद सभी शायकीन की तवज्जो खासी बटोरी है।
اس کے بارے میں ہمارے مہمانوں کو کچھ بتائیے۔ ایک آرٹسٹ نے ہاتھ بلند کر کے ابان سے سوال کیا۔ ابان نے سر کو خم دے کر گردن گھما کر اس کے اشارے والی پینٹنگ کو دیکھا اور وہی دیکھتا رہ گیا۔ وہ اس کی اور مہابیر کی دوستی کی عکاسی کرتی رنگوں سے بھری پینٹنگ تھی۔ اس میں کوئی شک نہ تھا کہ بے مثال دوستی کی جیسے بے مثال انداز میں بنائی وہ تصویر لوگوں کی توجہ کا مرکز بنی۔ چار دیواری اور ایک آہنی گیٹ جس پر مینٹل اسائلم درج تھا، ہلکے سفید بادلوں سے گھرا نیلا آسمان اور چمکتا سورج جس میں اسائلم کی سبز گھاس مزید چمک رہی تھی۔ کیاریوں کے کنارے ایک بینچ اور سامنے بڑا سا درخت جس پر چڑیا کا گھونسلہ بنا تھا۔ بینچ پر بیٹھے ایک قدرے بڑا اور دوسرا قدرے چھوٹا پاگل خانے کا یونیفارم پہنے دو مرد، پیچھے عمارت کے رنگ بسیدہ تھے جو اس پاگل خانے کی حالت کا آئینہ تھے، جبکہ ان دو انسانوں اور ان کے گرد پھیلے سبز زار کے رنگ تازگی بھرے تھے، بالکل مہابیر اور ابان کی دوستی کی طرح۔ پینٹنگ میں نظر آنے والا جوان لڑکا اس دوست کو ہمیشہ ساتھ رہنے والے شیر اور شیرنی کی جوڑے کا اسکیچ دکھا رہا تھا۔ یہی سے تو ابان اور مہابیر کی اٹوٹ رشتے کی شروعات ہوئی تھی۔ اس پینٹنگ کو بے پناہ محبت کے ساتھ بغیر کسی غلطی کے مکمل کرنے میں ابان کو کم سے کم 2 سال کا عرصہ لگا۔ ابان نے ایک نظر اس تصویر کو دیکھا اور پھر اس پر لگے ناٹ فار سیل کے ٹیگ کو دیکھا اور اپنا رخ شائقین کی جانب کیا۔ قطار میں اس کی نظر آغا صاحب، اما بیگم اور زہران پر بھی پڑی جو وہیں کھڑی اسے سپورٹ کر رہے تھے۔ یہ صرف پینٹنگ نہیں ہے بلکہ میری زندگی کا آئینہ ہے۔ کیسے ایک یتیم دماغی کمزور بچے کو پاگل خانے میں ایک سچا دوست ملا جس نے اسے نئی طرز سے جینا سکھایا، اپنی کمزوری کو اپنی طاقت بنانا سکھایا، اپنے اندر کے ہنر کو پہچانے کی صلاحیت دی۔ یہ کہانی بتاتی ہے اس جانثار کی جس کی طاقت اس کی تلوار میں ہی اس کے دل میں لگی تھی۔ ایک دفعہ وہ کسی کو دل کے قریب کر لیتا پھر مرتے دم تک ساتھ نبھاتا۔ یہ تصویر اس کی عکاسی کرتا ہے۔ مینٹلی چیلنج لوگوں کے لیے وہ ایک نئی مثال بنا۔ مہابیر احسانی۔ ابان نے مہابیر کو خراج عقیدت پیش کرتے اپنی پینٹنگ کی وضاحت دی۔ اس کی کہانی سن کر سب محسوس ہوئے اور اس تصویر میں دکھائی گئی پاگل خانے کی خامیاں اور دوستی کی خوبیاں سمجھنے لگے۔ شمیر صاحب اور سہران دونوں ہی اس کے اسپیچ میں اس قدر کھو گئے تھے کہ اپنے ارد گرد سے غافل ہو گئے۔ ابان کی تفصیل سن کر سہران نے دائیں سمت دیکھا کہ ٹھٹک گیا۔ دادی وہاں نہیں تھی۔ اس نے ہڑبڑا کر چاروں سمت نظریں گھمائیں۔ دادا صاحب، دادی کہاں ہیں؟ اس نے فوراً شمیر صاحب کو متوجہ کیا۔ وہ بھی پریشان حال لوگوں میں دیبا بیگم کو ڈھونڈنے لگے۔ آپ یہاں دیکھو، میں باہر دیکھتا ہوں۔ زہران نے انہیں آگاہ کیا اور خود لابی میں دوڑ لگا دی۔ دوسری جانب دیبا بیگم انجان نظروں سے پورے ہال کو دیکھتی چھوٹے قدموں سے چلتی سائنس ورلڈ کی نمائش میں آن پہنچی تھی۔ انہیں اپنی بیماری کے باعث کچھ یاد نہ تھا۔ وہ کسی شناسا چہرے کی تلاش میں آس پاس دیکھتی پریشان حال چل رہی تھی کہ ایک لڑکی سے ٹکرا گئی۔ اچانک ٹھوکر لگنے سے تسنیم کوثر بگٹی کا توازن ڈگمگا گیا۔ خود کو تو گرنے سے بچا لیا مگر شکر سے زیادہ اپنے مہنگے کیمرے کے گرنے کا افسوس تھا جس سے وہ یہ ایگزیبیشن شوٹ کر رہی تھی۔ اول تو اپنا فرش پر گرا پڑا جدید ماڈل مہنگا کیمرہ دیکھ کر اسے شدید غصہ آیا اور پیچھے مڑتے ہوئے کافی آگ بگولا ہوئی تھی، لیکن ایک بزرگ کمزور خاتون کو دیکھ کر اپنے آپ پر قابو پا گئی۔ آنٹی، آپ ٹھیک تو ہیں؟ تسنیم کوثر نے انہیں کندھے سے تھاما۔ دیبا بیگم بغور اس کا بہار میں دھوپ کی مانند کھلا کھلا چہرہ دیکھنے لگی۔ روشن گول چہرہ، بڑی سبز آنکھیں، لمبی ستوان آنکھ، گلابی ہونٹ، سفید موتی جیسے دانتوں سے سجی مسکان، کمر سے نیچے جاتے سنہرے سلکی بال، جامنی رنگ کے کرتے شلوار میں ملبوس شفون کا دوپٹہ سر پر ٹکائے، لمبے قد کی حامل اسمارٹ سی 16 سال کم سن لڑکی۔ تسنیم کوثر خوبصورتی کی مثال آپ تھی۔ دیبا بیگم سر کو جنبش دے کر اپنی خیریت کی تصدیق دی۔ تسنیم نے شکر کا سانس لیا۔ کس کے ساتھ آئی ہیں آپ؟ اس نے دیبا بیگم کا ہاتھ تھام لیا کہ کہیں بھیڑ میں بچڑ نہ جائے اور آس پاس نظر دوڑائی جیسے ان کی فیملی کو ڈھونڈنے کی صحیح کری ہو۔ دیبا بیگم کافی دیر خاموش رہیں۔ پتہ نہیں، یاد نہیں آ رہا بیٹی، انہوں نے افسردگی سے جواب دیا۔ چہرہ ایک دم مرجھا گیا۔ انہوں نے بھی معصوم بچے کی مانند تسنیم کا ہاتھ تھامے رکھا۔ ان کے جواب پر تسنیم حیران اور پھر پریشان ہوئی۔ وہ سر تپیر دیبا بیگم کا بغور جائزہ لیتے دماغی صحت کی نوعیت سمجھنے لگی۔ چلیے، میں آپ کی فیملی ڈھونڈنے میں مدد کرتی ہوں۔ تسنیم نے پہلے جھک کر اپنے قدموں میں پڑا کیمرہ اٹھایا جس کے ٹوٹنے کا دکھ اب تک تازہ تھا اور پھر دادی کو ساتھ لیا الگ الگ گروپس کے پاس جانے لگی۔ وہیں سہرانی لابی سے ہو کر پارکنگ اور پھر روڈ کا چھپا چھپا چھان مارا۔ پریشانی اب ڈر میں تبدیل ہونے لگی۔ بھاگتے بھاگتے اس کی سانس پھول چکی تھی۔ گھوم پھر کر واپس لابی میں آتے وہ ایک پل کو سانس بحال کرنے رکا اور پھر الگ الگ ہالس میں جا کر دیکھنے کا فیصلہ کیا۔ دوسری طرف شمیر صاحب اور ابان ایگزیبیشن انتظامیہ کے پاس پہنچے اور بزرگ خاتون
جس نے لائٹ بلو کلر کی قمیض شلوار اور ساتھ میں سفید چادر لی ہوئی ہے، کی گمشدگی کا اعلان کروانے لگے۔ تسنیم نے تقریباً سائنس ہال کے ہر گروپ سے ایکسکیوز می، کیا یہ آپ کے ساتھ ہیں پوچھ کر دیکھ لیا تھا، اور اب تھک کر ہمت ہارنے لگی تھی کہ انتظامیہ کا اعلان سنا۔ خوشی سے اس کا بجھتا چہرہ پھر سے کھل اٹھا۔ ودیبہ بیگم کو پکڑے باہر کی سمت بڑی کے سامنے سے دادی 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 کرتا لمبا چوڑا ہینڈسم جوان بھاگتا ہوا ان کے پاس آیا۔ شکر ہے دادی آپ مل گئی، میں کتنا پریشان ہو گیا تھا، زہرا نے پھولے ہوئے سانس میں کہا، رکو میں جانے کے انداز میں گھٹنے پکڑ کر خود کو کمپوز کیا۔ ارے زہران! دیبا بیگم خوشی سے چہک اٹھی مانو سکتے سے باہر آئی ہوں۔ پودے کو دیکھ کر یاداشت کی لہر لوٹ آئی۔ وہیں تسنیم کو اپنے ٹین ایج دل میں پہلی دفعہ دھڑکن بڑھتی ہوئی محسوس ہوئی، اور چاہ کر بھی زہران سے نظر ہٹا نہ سکی۔ دیبا بیگم نے تسنیم کے رخسار پر ہاتھ رکھا۔ تسنیم چونک کر سیدھی ہوئی۔ وہیں زہران نے بھی ایک نظر سنہرے بالوں اور سبز آنکھوں والی حسینہ کو دیکھا تھا۔ آئی ایم سوری، آئی ہوپ میری دادی نے آپ کو زیادہ پریشان نہیں کیا ہوگا۔ ایکچولی انہیں الزائمر کی بیماری ہے تو اچانک سب بھول جاتی ہیں۔ زہران نے معذرت خانہ انداز میں کہا، کوئی بات نہیں۔ تسنیم نے سر کو جنبش دیتے اتنا ہی جواب دیا، بہت شکریہ بیٹی، تم بہت اچھی ہو، تم نے میری بہت مدد کی۔ دادی نے اس کا شکریہ ادا کرتے پیار کیا۔ تسنیم متبسم ہوئی۔ زہران رخ پھیر چکا تھا، شادی ہو گئی ہے کیا؟ دادی کا اگلا سوال لاشعوری طور پر نہیں تھا، لیکن وہاں کھڑے دونوں نفوس اس سوال پر ساکت ہو گئے۔ زہران کے گلے میں گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی۔ جی؟ تسنیم حیرانگی کی انتہا پر تھی۔ میں ابھی صرف 16 سال کی ہوں، اس نے جھجکتے ہوئے وضاحت دی۔ ہچکچاہٹ سے گال سرخ ہونے لگے۔ دادی نے سر جھٹک کر اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر لاڈ کیا۔ دادی چلیں۔ زہران ماحول کا تناؤ ختم کرنے کو آگے ہوا اور اپنا ہاتھ دادی کے آگے کیا۔ اس کی آواز سن کر تسنیم کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی۔ کنکھیوں سے اس نے زہران کا بڑا ہوا ہاتھ دیکھا۔ وائٹ شرٹ کے فولڈڈ آستین سے جھلکتی اس کی مضبوط بازو کی ابری رگیں کسی بھی جنس مخالف کو فرقتہ کرنے میں ماہر تھی۔ دادی نے تسنیم کے ہاتھوں سے اپنا ہاتھ نکال کر زہران کا بڑا ہوا ہاتھ تھاما اور تسنیم سے رخصت لے کر جانے لگی۔ وہ دادی کو مسکرا کر دیکھتی رہی، جانے انجانے لاشعوری طور پر وہ چاہتی تھی کہ زہران اسے دیکھے، مگر وہ سر جھکائے رہا۔ دادی کا ہاتھ تھامے اس نے قدم بڑھا دیا۔ تسنیم کی مسکان سمٹ گئی۔ اسے لب بھینچ کر دل میں اٹھتے جذبات کو تھمنے کا حکم دیا اور اپنا ٹوٹا کیمرہ اٹھا کر الٹ پلٹ کرتے نقصان کی نوعیت طے کرنے لگی۔ ایک انجانی احساس کی تحت زہرا نے گردن گھما کر تسنیم کو دیکھا۔ وہ اس جانی متوجہ نہیں تھی، اس کی نظریں کیمرے پر گھوم رہی تھی اور چہرے پر اداسی چھائی تھی۔ زہران معاملہ سمجھ گیا۔ اسے اپنی تیز نظروں سے اس کے کیمرے کا ماڈل نمبر دماغ میں ثبت کیا۔ ساتھ میں اس کے گلے میں لٹکے بلو ریبن سے لگی آئی ڈی کارڈ پر اس کا نام اور آئی ڈی نمبر نوٹ کرنا بھی نہ بھولا۔ تسنیم کے سر اٹھانے سے قبل وہ واپس مڑ چکا تھا، اس لیے اسے لگا کہ زہرا نے دوبارہ اسے دیکھا ہی نہیں، اس لیے گلے سے کارڈ نکال کر گھر جانے کا ارادہ بنایا۔ کیا یہ ایک نئے سفر کا آغاز تھا یا نئی طوفان کا؟ یہ وقت بتانے والا تھا۔ اگلی صبح معمول کے مطابق ہوئی۔ تسنیم کو اثر ڈھیلی سے شرٹ اور پاجامے میں ملبوس، گولڈن بالوں کا ڈھیلا جوڑا بنائے اپنے ہاسٹل روم کے بیڈ پر بیٹھی بے دلی سے اپنا نامکمل پروجیکٹ دیکھ رہی تھی۔ فوٹوگرافی ایگزام کے نمبر تو گئے۔ تسنیم اس نے آئی پیڈ بیڈ پر رکھا، سرد سانس خارج کی اور فریش ہونے اٹھی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ اس نے چمبے سے دیوار پر لگی گھڑی کی سمت دیکھا۔ سنڈے کے دن اتنی صبح دروازے پر دستک! اسے کسی کی آمد کی اطلاع بھی یاد نہ تھی۔ وہ احتیاطاً چیئر پر رکھا شال اپنے گرد اوڑھ کر دروازہ کھولنے لگی۔ مس تسنیم کوثر، آپ کا پارسل آیا ہے۔ ہاسٹل کی وارڈن ہاتھ میں ایک درمیانہ سائز کا باکس لیے کھڑی تھی۔ تسنیم کی حیرت سے آئی برو اٹھ گئی۔ گھنی پل کے جھپکاتی اس نے وہ باکس لیا اور الٹ پلٹ کر دیکھتی اندر آئی۔ باکس پر کوئی ایڈریس، کوئی نام درج نہیں تھا۔ اپنے اسٹڈی ٹیبل پر پڑا کٹر اٹھا کر اس نے پیکنگ کھولی تو سب سے پہلے اندر ایک پرچی ملی۔ تھینکس فار ہیلپنگ مائی گرینڈ مدر اینڈ سوری فار یور کیمرہ، زوہان ریسانی۔ انگلش میں لکھی عبارت پڑھ کر اس کا منہ کھل گیا۔ زہران کو اس کے کیمرے کی خرابی، اس کا ہاسٹل، اس کا روم نمبر کیسے معلوم ہوا، وہ سمجھ نہ پائی۔ پرچی ٹیبل پر رکھ کر اس نے دوبارہ باکس کے اندر دیکھا تو ایک اور جھٹکا لگا۔ اندر اسی کے کیمرے جیسا دوسرا پیس پڑا تھا۔ زہران اسے نیا کیمرہ دے کر اس کا نقصان ادا کر گیا۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ کیمرے کے نیچے لفافے میں کل کے ایگزیبیشن کی تصاویر بھی موجود تھیں، جنہیں تسنیم کوثر اپنے پروجیکٹ میں استعمال کر سکیں۔
सब्ज आंखों में अब हैरत की जगह खुशी की चमक उमड़ आई थी। उसने बॉक्स टेबल पर रखकर फौरन खिड़की का रुख किया और सर निकालकर बाहर देखने लगी। ज़हरान जा चुका था, कम से कम उसे ऐसा लगा, जबकि आफताब सका अपने खुफिया हुलिये में वहीं मौजूद था। तस्नीम के चेहरे पर पुरसकून मुस्कान देकर ज़हरान मुतमिन हुआ और जेबों में हाथ डाले अपने सफर पर निकल पड़ा। उसी रात ज़हरान दादा और दादी को अपने साथ लिए न्यूयॉर्क चला गया। पाकिस्तान के मुकाबले न्यूयॉर्क का मौसम गर्म मगर दिलकश था। नवाब शामिर साहब अपने दौरे रियासत में वाशिंगटन डीसी का कई दफ़ा दौरा कर चुके थे, जबकि न्यूयॉर्क वो दोनों पहली मर्तबा आए थे। एयरपोर्ट पर बुराक और अनफाल ने उनका इस्तकबाल किया। अलबत्ता वो दोनों अकेले नहीं थे, उनके साथ 2 साल की नन्ही सुनहरे बालों और नीली आंखों वाली छोटी परी गुल भी थी। गुलाबी फ्रॉक में उस वक्त वो सच में परी लग रही थी। ज़हरान की उससे काफ़ी दफ़ा वीडियो कॉल पर बात हो चुकी थी, इसलिए उसे देखते ही पहचान गई और उछल कर उसकी गोद में आ गई। आगा साहब पहली मर्तबा बुराक से रूबरू मिल रहे थे। 3 साल की शादी में जहां अनफाल हल्की फुल्की तरकिश तरकीब सीख गई थी, तो वहीं बुराक को भी उर्दू में हाल अहवाल पूछना आ गया था। एयरपोर्ट से अपार्टमेंट का सफर दिलचस्प रहा। बुराक और आगा साहब टूटी फूटी उर्दू और अंग्रेजी के मिलाप से महवी गुफ्तगू रही। अनफाल दीवा बेगम के साथ बातों में मशगूल रही, जबकि ज़हरान परी गुल की दास्तान पर कान लगाए रहा। तो आंटी, आपको मैं बिल्कुल भी याद नहीं हूँ? अपार्टमेंट पहुंचकर सबको चाय पेश करने के बाद अनफाल ने सवाल जवाब का सिलसिला शुरू किया। दीबा बेगम ने अफसरदा मुस्कान के साथ सर को दाएं से बाएं करके नफी में हिलाया। ज़हरान और शामिर साहब भी मुतवज्जा होकर उनका मुकालमा सुनने लगे। और ये याद है? इनफाल ने मोबाइल में तस्वीर दिखाई। ये तो महाबीर है, मेरा बेटा। खुद को भूल सकती हूँ, उसे नहीं। दीबा बेगम ने मोबाइल स्क्रीन पर रोशन अक्स को प्यार से छुआ। अनफाल ने सर को खम देते नजरों का रुख ज़हरान की सिमत किया और पलके झपकाकर तसल्ली दी। और ये दूसरी फोटो शामिर साहब की थी। हाँ, ये तो मेरे साथ हैं, मेरे शौहर। दीबा बेगम एक पल को शामिर साहब का नाम भूल गई, लेकिन मुनासिब अंदाज में अपना जुमला मुकम्मल करके मुतसब्सब नजर आई। हाँ हाँ, अच्छा हुआ नाम नहीं याद, वरना हर वक्त शामिर शामिर करते मेरा दिमाग खा लिया है। शमीर साहब ने अपनायत और मोहब्बत से उनका हाथ अपने हाथों में लिया। दीबा बेगम की हिचकिचाहट कम हुई और बच्चों के सामने शर्माते हुए अपना हाथ निकाल कर बगल में दबा की और संभल पर अनफाल मुस्कुरा दी, मगर ज़हरान सीरियस रहा। ज़हरान, डोंट वरी, अभी शुरुआती मरहला है, इलाज मुमकिन है। मैं ये नहीं कह सकती कि आंटी पूरी तरह ठीक हो जाएंगी, लेकिन काफ़ी बेहतर हो सकेंगी। तुम बस दुआ करना। अनफाल ने उसकी परेशानी भांप कर समझाया। ज़हरान एतबारी तर्स में पलके झपकाई। गुड बॉय, और अब तुम सिर्फ अपने ग्रेजुएशन पर फोकस करो। मैं अब कोई बहाना नहीं सुनूंगी, बाकी सब ठीक हो जाएगा। पहले तारीफ करके साथ ही सख्ती भी दिखाएगी। ओके आनी। ज़हरा ने दिल पर हाथ रखकर उनकी नसीहत अमल में लाते सिर्फ पढ़ाई पर तवज्जो देने का वादा किया। योशर के हाथ से बदला तो पूरा हो चुका था, लेकिन एक और काम अभी बाकी था। दादा दादी के ट्रीटमेंट की जिम्मेदारी इनफाल ने ले ली, तो ज़हरान को अपने गले अगले प्लान पर अमल दरामद करने का मौका मिला। उस रोज वो कॉलेज से जल्दी निकलकर WHO के हेड ऑफिस गया, जहां रॉबर्ट फ्रेडिक्सन अब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मुकर्रर हो चुके थे। असिस्टेंट ने किसी कॉलेज बॉय की आमद की खबर दी तो रॉबर्ट सोच में पड़ गया। ठीक है, अंदर बुलाओ उसे। उन्होंने हिदायत दी और फिर फाइल्स में मशगूल हो गए। 3 मिनट में दरवाजे पर फिर से दस्तक हुई। कम इन। रॉबर्ट ने सर उठाए बगैर कहा। हाय सर। ज़हरान अंदर आया और उनके सामने खड़ा हुआ। रॉबर्ट ने सर उठाया, ग्लासेस हटाकर वो रोशन चेहरा देखा, खुशी से आंखें बड़ी होगी। ज़हरान, वेलकम वेलकम, कैसे हो? कहाँ थी इतने अरसे से? उनकी खुशी आवाज से साफ जाहिर थी। उन्होंने सीट से उठकर ज़हरान से हाथ मिलाकर मुसाफा किया। एक जरूरी काम के लिए पाकिस्तान गया हुआ था, अब दूसरा जरूरी काम शुरू करने का वक्त है। उनकी इजाजत मिलने पर ज़हरान उनके मुकाबल नशिस्त पर बैठ गया। फेडरिक्सन आगे होकर उसके मजीद बोलने का मुंतजर हुआ। मेरे पेरेंट्स का ख्वाब और आपसे किया हुआ वो वादा। ज़हरान ने इस्तेहकाम से काम लिया। रॉबर्ट सीधे हुए, उन्हें याद आ गया कि ज़हरान किस बाबत बात कर रहा था। उस फाउंडेशन की बुनियाद रखने का वक्त आ गया है सर, और मैंने तो नाम भी सोच लिया। ज़हरा ने भी सीट की पुट से टेक लगाई। इंटरेस्टिंग, क्या नाम सोचा है? रॉबर्ट ने मसरूर होते पूछा। महरूश फाउंडेशन फॉर मेंटली डिसेबल्स। ज़हरा ने मोतबर अंदाज में अपने अगले प्लान का नाम बताया। रॉबर्ट ने आईब्रो उठाकर उसे सराहा। यकीनन उसे यह नाम बहुत पसंद आया था।
अपनों के करीब 2 साल की मुद्दत गुजरने का एहसास ही नहीं हुआ। उस दौरान दादी का तकरीबन 80% इलाज हुआ और दादा साहब का हार्ट रिकवरी प्रोसेस भी मुकम्मल हो गया था। वहीं ज़हरान की ग्रेजुएशन तकमील होगी। वो बिजनेस मैनेजमेंट कॉलेज से पहला गोल्ड मेडलिस्ट स्टूडेंट बनकर ग्रेजुएट हुआ। रॉबर्ट फ्रेडरिक्सन ने भी जहानी सतह पर उसकी फाउंडेशन की सारी तैयारियां मुकम्मल कर ली। दूसरी तरफ मूसा और अबान ने कोयटा में उस प्रोजेक्ट की तामीराती काम सर अंजाम दिए। अब बस पाकिस्तान लौटकर महरूज फाउंडेशन का इफ्तिताह करना था। फाउंडेशन की बिल्डिंग 25 डॉक्टर रूम्स, 5 प्ले ग्राउंड्स, 2 स्विमिंग पूल, 3 थेरापी क्लब्स, 2 वसीय और इस डाइनिंग हॉल्स और 40 कमरों पर मुश्तमिल थी, जहां मुमकिन इलाज के लिए हर तरह की जदीद मशीनरी और आलात मौजूद थे। एक वक्त में 40 से 45 बच्चों की तरबियत की जा सकती थी। फाउंडेशन में 55 ट्रेनर्स और 38 स्टाफ तैनात किए गए। ज़हरा ने पाकिस्तान लौटकर सबसे पहले बिल्डिंग का जायजा लिया। मूसा और अबान का मशकूर हुआ और एक एडमिनिस्ट्रेशन टीम बनाने की तजवीज़ दी। उस वक्त हवेली के बड़े बरामदे में रईसानी फैमिली जमा होकर मशवरे करने लगी। सियासी बागदौड़ में और दादा साहब संभाल लेंगे। सियासी बागदौड़ में और दादा साहब संभाल लेंगे। मूसा ने हाथ खड़ा किया। मैनेजमेंट में अच्छा कर सकती हूँ। दमीदा ने अपने हिस्से का इजाफा किया। पेंटर के लिहाज से मैं भी काम आ सकता हूँ। अबान ने अपना हाथ खड़ा किया। ज़हरान मोहब्बत पाश नजरों से बारी बारी सबको देखने लगा। मुझे यहाँ कोई काम मिल सकता है क्या? सेंट्रल फवारे के पास से एक और मर्दाना आवाज गूंजी। सबने बैक वक्त मुड़कर पीछे देखा। ज़हरान अव्वल मोहतात हुआ, मगर फिर उसके चेहरे को पहचान कर खुशी से चहक गया। तेजी से सीढ़ियां उतर कर नीचे आया और उस दरमियाने कद मगर पतले जिसामत की लड़की को गले लगाया। साहिर भाई, मजबूती से खुद से लगाए ज़हरान ने उसे मुखातिब किया। साहिर ने भी उसी गर्मजोशी से ज़हरान के गिर्द बाजू हमाल किए। साहिर का नाम सुनकर शामिर साहब और अबान भी खुश हुए। मेरे वालिद आपके वालिद के निगरान थे ज़हरान बाबा। अब मैं आपका निगरान बनना चाहता हूँ। मुझे अपने कदमों में रख लो। साहिर बहादुर खान ने हाथ जोड़कर उससे रिक्वेस्ट की। ज़हरा ने फौरन उसके जुड़े हुए हाथ थाम लिए। मुझे ये जिंदगी बहादुर काका की वजह से मिली है, वरना मेरे चाचा मुझे कब का मार चुके होते। साहिर भाई, आपकी जगह कदमों में नहीं दिल में है। वेलकम टू द फैमिली। उसने अपनायत से फिर से उसे खुद से लगाया और उसके गिर्द बाजू हमाल करके अपने साथ बरामदे में ले आया। साहिर खुशी से भराई आंखें मसलते आगा साहब से मिला। उन्हें शिद्दत से बहादुर खान की याद आई, जो 30 साल तक महावीर का साया बनकर साथ रहा। आज औरान के लिए वह फरीजा उनका बेटा सर अंजाम देने आया था। एक एक करके सबने खुद ही ज़हरान के एडमिन टीम में अपना अपना वजीफा तायन किया और महरूज फाउंडेशन कुछ ही महीनों में आवाम की खिदमत में पेश किया गया। इफ्तिताही तकरीब में बड़े पैमाने पर मीडिया रिपोर्टर्स, सियासी कारकुनान, डॉक्टर्स, रिसर्चर्स, स्टडी एक्सपर्ट्स, हमचुनान सोशल वर्कर्स और एनजीओ डायरेक्टर्स जैसे दीगर शख्सियात ने शिरकत की। ज़हरान की स्पेशल दावत पर रॉबर्ट फ्रेडरिक्सन तशरीफ लाए थे। एक प्लेग्राउंड में मीडिया रिपोर्टर्स और मेहमानों की बैठने की जगह बनाई गई थी, दूसरे में रिफ्रेशमेंट का इंतजाम किया गया था। ज़हरान और शामिर साहब ने मिलकर बजाते खुद एक एक मेहमान का इस्तकबाल किया। सबके बरजमान हो जाने के बाद डायस पर नवाब शामिर साहब आए और माइक दुरुस्त करके गुफ्तगू का आगाज किया। शुरुआत सलाम दुआ से हुई, फिर मेहमानों को खुशामदीद कहा गया। अपनी मुख्तसर सी तकरीर मुकम्मल करके उन्होंने ज़हरान का माइक पर आने और महरूज फाउंडेशन की तफसील बताने का ऐलान किया। सब कैमरों का रुख मुड़कर राहदारी पर टिक गया। उसी अंदाज में वहां मौजूद हर शख्स ने पीछे मुड़कर ज़हरान की राह में नजरें बिछाई। कई सारी आंखों में वह सब्ज आंखें भी थीं। घनी पलके झपकाती सब्ज आंखें, गुलाबी लबों पर नफीस से मुस्कान सजाए। वह समार्ट सी दोशीज़ा आज ब्लैक चूड़ीदार जोड़े में मलबूस थी। अलबत्ता तस्नीम कौसर की शख्सियत में एक तब्दीली आई थी। बाल गोल्डन से ब्राउन और सिल्की से घुंघराले हो चुके थे। हाफ अपडो किए हुए घुंघराले बालों पर दुपट्टा टिकाए वो दिल फरेब नजरों से उस मर्द को देख रही थी जो पहली मुलाकात में उसका दिल अपने नाम कर गया था। ज़हरान रईसानी सर झुकाए रोड से गुजर कर डाइस के पास गया और दादा साहब के हमरा खड़े होकर माइक अपने आगे किया। सर उठाकर उसने एक नज़र वहां मौजूद मेहमानों पर डाले और फिर खनकार कर गला साफ किया। कौल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अरबी इबारत से अपनी स्पीच का आगाज किया। माहौल में खामोशी छा गई। सब उसे बगौर सुनने लगे। अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। ये दुनियावी तख्लीकियत का सबसे आला दर्जा है और दुनिया की तख्लीक से लेकर आज तक इंसान ने अपने अक्ल और शऊर का इस्तेमाल करते बहुत से इजादात और इंकशाफात किए हैं। साइंसी दरियाफ्त मरीख तक को पहुँच गई है, मगर अफसोस जितनी टेक्नोलॉजी बढ़ रही है उतना ही इंसान शऊर कम होता जा रहा है।
کامل صرف ایک اللہ کی ذات ہے، انسان تو نامکمل ہے، پھر بھی انسان کی دماغی کمزوریوں کو سمجھنے کے لیے سائنس دن بہ دن پیش رفت کر رہا ہے۔ اس کے لیے الگ الگ ادارے بنائے گئے ہیں، مگر کچھ ایسے ممالک ہیں جو آج بھی اس آگاہی سے محروم ہیں، جس میں ہمارا ملک بھی شامل ہے۔ پاکستان میں مینٹلی چیلنج لوگوں کو پاگل قرار دے کر مینٹل اسائلم میں ڈال دیا جاتا ہے، جہاں جہاں ان کے ساتھ جانوروں سے بھی بدتر سلوک کیا جاتا ہے۔ جن افراد میں کسی حد تک نارمل ہونے کی صلاحیت ہوتی ہے، وہ بھی مینٹل اسائلم کا ٹارچر سہ کر ختم ہو جاتی ہیں۔ مہروش فاؤنڈیشن فار مینٹلی ڈسیبلز مخصوصی طور پر ایسے لوگوں کی مدد کرے گی۔ ہر فرد کو ان کی ایبلٹی کے مطابق ہمارے فاؤنڈیشن میں علاج اور ہنر ملے گا۔ کون دماغی کمزوری کے کس سٹیٹس میں ہے، یہ سب جان کر اسے ٹرین کیا جائے گا تاکہ وہ عام انسانوں کے مابین سر اٹھا کر جی سکے۔ فاؤنڈیشن کی خصوصیات بیان کر کے وہ ایک پل کو رکا۔ ماحول کی خاموشی برقرار رہی، کیمروں کے فلیش اس کے روشن چہرے پر چمکتے رہے، اور مجھے دیکھنے والے سب والدین سے ریکویسٹ ہے، پلیز اولاد ایک عطا ہے، اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرے۔ ان کو برابر کا وقت دیں، ہر ایک بچے کی ذہنی صلاحیت الگ ہوتی ہے، ان کو پیار سے بھائی چارہ سکھائیں، اتفاق اور اتحاد سے رہنا سکھائیں، تاکہ بچپن میں کی ہوئی ایک نادانی کا بیج بڑے ہو کر حسد کا درخت نہ بن سکے، کیونکہ یہ حسد زندگیاں اجاڑ دیتا ہے۔ اور واقعی کیمروں کو دیکھتے التجا کی شامیر رئیسانی کی نظریں جھک کے افسوس نے گھیر لیا۔ زہران نے بولنا جاری رکھا، حسد وہ ناسور ہے جس کا علاج کسی بھی سائنسی یا شرعی تعلیم میں موجود نہیں ہے۔ یہ ایک دن دوسروں کو بھی کھا جاتا ہے اور خود انسان کو بھی ختم کر دیتا ہے۔ اس بیماری کا تو اللہ نے بھی قرآن میں ذکر کیا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ حسد کا جیتا جاگتا مثال ہے۔ اسی حسد نے ایک خوشحال فیملی کو توڑ دیا، حتیٰ کہ سورۃ الفلق میں بھی حاسدین کے حسد سے پناہ مانگی گئی ہے۔ اتنا خطرناک عمل ہے یہ۔ اس نے جذبات قابو کرنے کو لمبا سانس لیا۔ مہمانوں کی قطار میں سب سے پیچھے بیٹھی تسنیم حیرت سے دوچار ہوئی۔ آج کے زمانے میں بھی کوئی اتنا رحم دل اور نیک ہو سکتے، اس نے سوچا ضرور تھا۔ زہران کے لیے اس کے دل میں چھپی محبت پھر سے جاگنے لگی۔ سمجھداری کی باتیں دو لوگ کرتے ہیں، ایک زیادہ عمر والے اور دوسرے وہ جنہوں نے کم عمر میں زیادہ مشکلات دیکھی ہوں۔ تسنیم ابھی زہران کے مشکلات سے انجان تھی۔ زہران ایک لمبا سانس لے کر پھر سے کھنکارا، اب کی بار آواز مدھم رکھی، خدا را پلیز، جو اتنا مل رہا ہے اسے میں خوش رہ نہ سکے، ہو سکتا ہے یہ بھی ہماری اوقات سے زیادہ ہو۔ ہر انسان گناہ گار ہے، یہ تو اللہ کی رحمت ہے جو ہر وقت ہمارے عیب چھپاتا ہے اور روز ہمارا متعین کردہ رزق بھیجتا ہے، روز ہمیں توبہ کرنے کا موقع دیتا ہے اور 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ اب وہ اپنی اسپیچ کے اختتامی مراحل پر تھا، اس لیے اس پریس کانفرنس کے اصل مقصد پر آیا۔ آئی ریکویسٹ پلیز لیو اینڈ لیٹ لیو، جی اور جینا تو۔ یہی مہروش فاؤنڈیشن کا موٹیو ہے۔ ہر انسان کو اللہ نے پیدا فرمایا، کسی کو نارمل تو کسی کو اب نارمل، مگر جینے کا حق سب کو ہے۔ اس لیے آئیے ہمارا ساتھ دیجیے اور آنے والی نسلوں کا مستقبل سنوارنے میں ہماری مدد کیجیے۔ تھینک یو۔ اس نے مشفق متبسم سے اپنی تقریر مکمل کی۔ دادا صاحب نے اس کا شانہ تھپ تھپایا تھا۔ ماحول میں اس کی نیک نیتی پر تالیاں گونج اٹھی، سب سراہتے انداز میں اسے دیکھتے رہے۔ لائیو براڈ کاسٹنگ نیو یارک میں بیٹھے انفال اور براک بھی اس کے دل کو چھو لینے والی تقریر سے محسوس ہوئے تھے۔ زہران کے بعد رابرٹ فریڈرکسن نے بطور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہیڈ اپنی جانب سے کچھ الفاظ کے۔ سب کی تقاریر مکمل ہونے کے بعد میڈیا رپورٹرز نے انٹرویو سیشن شروع کیا۔ ڈائس کے سامنے شمیر صاحب، زہران اور رابرٹ صاحب کے لیے چیئرز رکھوائی گئی۔ وہ ایک ایک کر کے جرنلسٹ کے سوالات کے جوابات دینے لگے۔ یوں پریس کانفرنس کا سلسلہ مزید آدھ گھنٹہ چلا اور پھر سب کو ریفریشمنٹ کی جانب بڑھنے کی دعوت دی گئی۔ ایک ایک کر کے پلے گراؤنڈ خالی ہونے لگا۔ تسنیم کو سر وہیں بیٹھی رہی، کم سے کم جب تک زہران وہاں موجود رہا۔ وہ سب آنکھوں سے بے خبر ابان اور ساحر سے انتظامات کے بابت بات چیت میں مصروف تھا۔ ساری ہدایات پوری کر کے وہ بلڈنگ کے اندر بڑھ گیا۔ تسنیم کے تاثرات بدل گئے۔ وہ تیزی سے وہیں کیمرہ جو زہران نے اسے گفٹ کیا تھا ہاتھ میں لیے اٹھ کر اس کے پیچھے لپکی، لیکن ساحر نے اسے بلڈنگ کے دروازے پر روک لیا۔ سوری میڈم، انٹرویو سیشن ختم ہو گیا۔ ساحر خان اپنے وظیفے پر پابند تھا۔ مجھے بس ایک دفعہ زہران سے بات کرنی ہے، وہ مجھے جانتے ہیں۔ تسنیم نے التجائی انداز میں معصومیت سے استفسار کیا۔ ملاقات کا ٹائم ختم ہو چکا ہے، اب کوئی نہیں مل سکتا۔ ساحر یوں ہی اس کے آگے بازو پھیلائے کھڑا رہا۔ لالا پلیز، تسنیم نے بہلانے کی کوشش کی۔ سوری باجی، پلیز جائیے ورنہ مجھے لیڈی گارڈ کو بلانا پڑے گا۔ ساحر ٹس سے مس نہ ہوا۔ تسنیم کا منہ بن کے دل کی حسرت دم توڑ گئی۔ بے بسی سے وہ ہاتھ پہلو میں گرائے پلٹ کے اور بے دم قدموں سے زینے اتر کر گیٹ سے باہر نکل گئی۔
गेट के पार कदम रखते हुए उसने गर्दन घुमाकर सर ऊपर को करते बिल्डिंग का जायजा लिया। एक खिड़की में उसे पर्दे के पीछे एक साया महसूस हुआ था। बिलाशुबा वो अब उसका साया भी पहचान सकती थी। वो ज़हरान था।